आई हैं। हाँ जी, देखिए आज सुबह से जो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में जो इलेक्शन करवाने के हवाले से आपको नोटिस की समाज से तमाम डेवलपमेंट हुई है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सियासी जमातों के वकला को अपनी क़यादत से हदायत लेने का वक्त दे दिया और शाम 4 बजे तक तमाम हुरिकैन के वकला को हदायत की है कि 4 बजे तक अपने अपने कायदीन से मुशावरत करें और सुप्रीम कोर्ट आके अपना जवाब दें। समाज शुरू हुई तो जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि सियासी कायदीन से मशवरा करके इलेक्शन के मुतल्लिक़ा तारीख से अदालत को आगाह किया जाए। जमहूरियत का तकाजा यही है कि मिल बैठ कर इलेक्शन की तारीख तय की जाए। उनका ये भी कहना था कि मेरे पंचायती दिमाग में ये ख्याल आया और हम चाहते हैं कि जमहूरियत की मंशा को आगे बढ़ाया जाए। तमाम हुरिकैन जो है लचक का मुजाहरा दिखाए। जस्टिस जमाल मुंदर खेल ने भी कहा कि असल तरीका यही है कि मिलकर फैसला किया जाए, कानूनी बातों को एक तरफ रख के मुल्क का सोचा जाए। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि मुल्क को आगे रख के सोचेंगे तो इसका हल जरूर निकल आएगा। इस मौके पर फारूक नाइक ने जो समाअत है कल तक मुलतवी करने की इस्तदा की तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अकबर बंदयान ने रिमार्क किए कि अदालत आज ही इस मुकदमे को निपटाना चाहती है। अदालत का सारा काम इस मुकदमे की वजह से रुका हुआ है और आइन और जमहूरियत की मंशा भी यही है कि इंतखाबात जो है नंबे रोज से आगे ना जाए। ये आम रिमार्क चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने अपने समाअत के दौरान साथ साथ ये भी कहना है कि अदालत सिर्फ ये अथॉरिटी बताएगी कि इंतखाबात की जो ऐलान है उसकी तारीख का ऐलान है कौन और कब करेगा। ये अहम रिमार्क चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने दिया। इस मौके पर जो पीटीआई के रहनुमा हैं फवाद चौधरी वो भी रोस्टम पर खड़े और उन्होंने कहा कि ये फैसला हो गया कि इलेक्शन 90 दिन से आगे जा सकते तो मुस्तकबिल में भी मुश्किल होगी। असेंबली जाकर आईनी तरमीम के लिए तैयार है। ऐसी आवाज नहीं डालनी चाहिए कि इलेक्शन जो है 90 रोज से आगे जाए। इस मौके पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने दोबारा रिमार्क दिए कि अदालत जो है तमाम चीजें कानून और आइन के दायरे कार में रहकर जो है देखेगी। अफसर जावेद हमारे साथ ही मौजूद हैं, यासिर नजर की तरफ भी चलेंगे। इंतहाई अहम समाअत और आज की समाअत के ऊपर बड़े फैसले होने हैं कि मुल्की सियासत किस रुख पर जाएगी। 4 बजे समाअत दोबारा शुरू होगी। क्या गैर मामूली हलचल देख रहे हैं इस वक्त वहां पर अदालत में? जी बिल्कुल, तमाम सियासी पार्टियों के रहनुमा सुबह से हम देख रहे हैं वो यहाँ मौजूद थे और उसके बाद अब जो वक्फा हुआ तो उसके बाद कुछ रहनुमा यहाँ से चले गए और इसलिए यहाँ से चले गए कि उनके ये कहा गया कि सियासी क़यादत से आप राब्ता करें, राब्ता करने के बाद बाकायदा तौर पे सुप्रीम कोर्ट को 4 बजे दोबारा आगाह करें। तो इस हवाले से अब दोबारा आगाह करने का जब कहा गया तो तमाम जैसे फारूक नाइक है, फवाद चौधरी हैं, दीगर जो सियासी क़यादत है वो अपनी अपनी पार्टी रहनुमाओं से राब्ता करने के बाद 4 बजे दोबारा अदालत को आगाह करेंगे। अदालत ने एक नुकता ये भी साथ बताया है कि अदालत ये फैसला बताएगी कि इलेक्शन की तारीख किसने और कब देनी है। ये इलेक्शन कमीशन हो या जो भी हो सियासी जमातों की तरफ से जिस तरह जो सूरत हाल बनती है सिर्फ अदालत इस हवाले से फैसला करेगी कि ये अथॉरिटी बताएगी कि इंतखाब का तारीख का ऐलान जो है वो किसने करना है। तो इस पे चीफ जस्टिस की तरफ से ये रिमार्क्स आए हैं। तो अब 4 बजे तक का वक्त दिया गया है। यहाँ पे सियासी हलचल है, बड़ी तादाद में जो सियासी अकाबरीन हैं सुबह से यहाँ मौजूद हैं। वकला की भी एक बड़ी तादाद मौजूद है। गैर मामूली तौर पे मीडिया का भी खासा यहाँ पे रश है। ये आज केस कल कहा गया था कि आज इस केस को हर सूरत निपटाया जाएगा। तो अदालत की तरफ से भी ये कहा गया कि अदालत के तमाम काम जो दीगर हैं वो रोके हुए हैं। तो इसलिए आज मुतवक्किल तौर पे आज 4 बजे के बाद ये फैसला हो जाएगा कि किसने इलेक्शन की तारीख देनी है, कब इलेक्शन होने हैं। तो इसके लिए 4 बजे तक सियासी जो अकाबरीन से तमाम सियासी रहनुमा वकला जो हैं वो मुशावरत करने के बाद सुप्रीम कोर्ट को आगाह करेंगे और 4 बजे दोबारा समाअत का यहाँ पे आगाज होगा। ठीक है, फारूक नाइक ने कल तक समाअत मुलतवी करने की इस्तदा की थी। उनका कहना था कि शहबाज शरीफ साहब से, आसिफ जरदारी और मौलाना फजल रहमान से मुशावरत करनी है और अदालत ने सियासी जमातों के वकला से आज 4 बजे तक राय भी मांग ली है। तो मुमकिन होगा ये अहम तरीन केस के हवाले से फिर मुशावरत। तो आप समझ रहे हैं कि इस वक्त बहुत ज्यादा जो है वो सियासी एक पारा बढ़ सकता है। जी एक तो 4 बजे तक का वक्त इसीलिए दिया गया है कि पहले तो फारूक नाइक ने जैसे कहा कि हमें पता नहीं है कि जरदारी साहब कहाँ हैं। तो उन्होंने चीफ जस्टिस की तरफ से ये कहा गया कि आपने फ़ोन पे सिर्फ एडवाइस लेनी है तो फ़ोन पे उनसे बात करें और अदालत को आगाह करें। तो अब सियासी हलचल इसलिए भी हो सकती है कि क्योंकि एक इंतहाई बड़ा अहम फैसला जिससे तमाम सियासी जमातों का मुस्तकबिल जुड़ा हुआ है, आज 4 बजे दोबारा इसमें समाअत होनी है। और इसलिए भी अदालत ने तमाम सियासी जमातों
जमातों को मैंडेट दिया है और ये भी कहा है कि यही सियासी जमातें बाद में केस बाजी और दीगर तरफ जाएंगी अगर ये सियासी तौर पे तमाम से मुशावरत नहीं की जाती। तो इसीलिए 4 बजे तक का वक्त दिया गया है। 4 बजे दोबारा ये सारे लोग अपनी सियासी जमातों से राब्ता करके अदालत को आगाह करेंगे और अदालत का आज जिस तरह कहा गया था कि अदालत के तमाम जो दीगर काम हैं वो रुके हुए हैं, तो इसलिए इस जो केस को आज ही निपटाना है। तो इसीलिए 4 बजे फारूक अजनायक की जैसे उन्होंने दरख्वास्त की थी कि कल तक मुलतवी कर दिया जाए, लेकिन अदालत की तरफ से ये कहा गया कल तक नहीं, आज ही जो है अपनी जो सियासी अकाबरीन हैं उनसे जो राय है वो लें और उसके बाद अदालत जो है उसको बाकायदा तौर पे अदालत को आगाह करें। अब 4 बजे का वक्त है। 4 बजे जो हदायत हैं अपनी सियासी क़यादत से लेके अदालत को दी जानी है, चीफ जस्टिस के और जो बेंच है उसके सामने रखी जानी है। उस पे बेंच ने ये फैसला करना है कि इलेक्शन की तारीख जो है वो किसने देनी है, किसका इलेक्शन तारीख देने का इख्तियार है। तो उस हवाले से इलेक्शन जो चीफ इलेक्शन जस्टिस की तरफ से ये कहा गया कि हम ये बताएंगे कि ये अथॉरिटी किसकी है कि किसने जो है तारीख देनी है। तो ये 4 बजे के बाद हमें लग रहा है कि 4 बजे के कुछ देर के बाद जब सियासी मुशावरत होगी उसके बाद फैसला करने के बाद जो सुप्रीम कोर्ट को आगाह किया जाएगा, तो उसके चंद लम्हों के बाद आज ही हतमी तौर पे ये सुप्रीम कोर्ट की तरफ से फैसला कर दिया जाएगा कि किसने इलेक्शन की तारीख देनी है, कब इलेक्शन होने। तो ये एक इंतहाई बड़ा केस जो है आज सुप्रीम कोर्ट ने जिसका आज खुद नोटिस लिया था तो आज मुकम्मल होने के करीब है। बिल्कुल एक अहम समाज जिसका फैसला 4 बजे तक आने का मुतवक्के है। हमारे नुमाइंदे अफजल जावेद हमें अपडेट करे थे और दूसरी जानिब यासिर नजर हमें अपडेट करे थे। आप दोनों का शुक्रिया। इस वक्त हम आपको बताते चलें कि अहम तरीन समात फारूक अजनायक की कल तक समात मुलतवी करने की इस्तदा, लेकिन उसके बाद एक बार फिर यासिर नजर की तरफ चलूंगा। यासिर, अब से पहले हमने देखा कि अब तक आईनी और कानूनी मामलात के गिर्द ये पूरा केस घूम रहा था और पहली मरतबा पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स को साथ में लिया गया, शामिल किया गया और साथ ही जो अहम रिमार्क्स जस्टिस मुनीब अख्तर के, उनका कहना है कि नियत हो तो रास्ता निकल ही जाता है। इलेक्शन कमीशन मुतल्लिका हुकाम चाहते तो हल निकाल सकते थे। यानी अब चीजें जो एक बहुत गैर यकीनी किसी सूरत हाल थी वो पॉलिटिकल उसके ऊपर भी और इंतजामी तौर पर भी अब आप समझ रहे हैं कि वो सही होने जा रही है। हमारा राब्ता इस वक्त मुनक़ता हुआ हमारे रिपोर्टर से, एक बार फिर हम राब्ता कायम करने की कोशिश करेंगे, लेकिन आज की अहम तरीन इस वक्त की कार्रवाई और अफजल जावेद इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। अफजल, जाहिर है कि इस वक्त पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स को भी ऑन बोर्ड लिया जा रहा है और आप समझ रहे हैं कि सूरत हाल ये जो गैर यकीनी सी सूरत हाल थी ये अब ख़त्म हो जाएगी? हाँ जी, देखिए इंतहाई अहम डेवलपमेंट आज के रोज सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान अफजल जावेद, आपकी आवाज बड़ी डिस्टॉर्शन है, एक बार फिर आपसे राब्ता कायम करने की कोशिश करेंगे। हमारे नुमाइंदे अफजल जावेद कोर्ट रूम से हमारे साथ मौजूद हैं और इस वक्त की जो सूरत हाल है वो आपके सामने है कि पहली बार इस पूरी समात में, इस पूरे केस में पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स को साथ लेने की बात हुई, उनसे मुशावरत के हवाले से बात हुई और कहा गया कि आज 4 बजे तक राय जो है वो उनसे ले ली जाए। समात 4 बजे दोबारा होगी। जी अफजल जावेद, कंटिन्यू कीजिएगा। जी बिल्कुल, जैसा कि मैं पहले बता रहा था कि जो समात शुरू हुई तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की आज की समात में अहम डेवलपमेंट सामने आई है और तमाम डेवलपमेंट का जो क्रेडिट है जस्टिस मंसूर अली शाह को जाता है कि जिन्होंने ये तजवीज पेश की कि तमाम सियासी जमातों, तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात के हवाले से, उन्हें एक और मौका दिया जाए कि आपस में मिल बैठ कर ये फैसला कर ले कि क्या करना है और तमाम सियासी जमातों के कायदीन और उनकी जो वकला है उनसे आपस में डिस्कशन करने के बाद अदालत को बताया जाए कि वो क्या चाहते हैं। ये इंतहाई अहम डेवलपमेंट है क्योंकि मुल्क में इस वक्त सियासी तनाव का सख्त शिकार है और ये तमाम क्रेडिट जस्टिस मंसूर अली शाह को जाता है। और आज जब समात हुई तो हमें यही लग रहा था कि आज के रोज ही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में जो आज खुद नोटिस है आम इंतखाबात के हवाले से उस केस को निपटा लेगा। और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल की जानिब से भी यही रिमार्क दिए गए कि वो आज की केस को निपटा देगा और आइन और कानून के मुताबिक जो है जो गुंजाइश है वो 90 रोज से ज्यादा, ये चीज क्लियर कर दी गई है आज के रोज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कि आइन और कानून के मुताबिक जो इंतखाबात है वो 90 रोज के अंदर ही होंगे। जी
अच्छा अफजल, ये भी बताएगा क्योंकि समात के अंदर इलेक्शन कमीशन के ऊपर भी बात आ रही है कि उनको कहा जा रहा है कि आपने क्यों नहीं जो है वो वाज़े तौर पर ये डेडलाइन दी कि इलेक्शन कब होना है, लेकिन साथ साथ समात में ये भी हम चीज़ें देख रहे हैं कि एक के बाद एक दलाल जो है वो वाज़े तौर पर आ रहे हैं। लेकिन आज क्या ये इलेक्शन कमीशन के ऊपर बात आती है कि अगर डेट दे दी जाती है तो क्या इलेक्शन कमीशन वाज़े तौर पर तैयार है इलेक्शन करवाने के लिए? जी देखिए, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के वकला भी जब इस समात में कोर्ट में पेश हुए और अदालत की जानिब से भी वादा इस्तफसार किया कि इलेक्शन कमीशन को तारीख नहीं दे पा रहा, असल वजह क्या है, जिस पर वकला की जानिब से अदालत को यही बताया गया कि जो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा इलेक्शन के हवाले से तारीख देने का ऐलान है वो इख्तियार गवर्नर को है और गवर्नर की जानिब से, दोनों सूबों के गवर्नर की जानिब से ये डेट अनाउंस नहीं की गई। लिहाजा अदालत की जानिब से जब तक हदायत नहीं आ जाती हैं तब तक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कुछ नहीं कर सकता। लेकिन ये अदालत में उन्होंने कहा है कि अगर अदालत की जानिब से हुक्म जारी कर दिया जाता है कि इलेक्शन करवाया जाए तो उस पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है अदालती हुक्म पर अमल दरामद को यकीनी बनाएगा। तो ये आम अदालत को यकीन दहानी भी करवाई गई है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जो भी हुक्म जारी किया जाएगा इलेक्शन कमीशन के हवाले से तो उस पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है मनवान अमल करेगी। लेकिन अब देखना ही होगा कि जो 4 बजे तक का वक्फा किया गया है, तमाम स्टेक होल्डर्स को अपनी क़यादत के साथ मुशावरत करने के लिए कहा गया है। जैसे अली जफर को भी कहा गया कि अपनी पीटीआई की क़यादत के साथ मुशावरत करें। तो देखते हैं कि 4 बजे जब ये तमाम वकला अदालत वापस आएंगे और क्या अपनी अपनी तजवीज़ अदालत के सामने पेश और उनके सामने क्या चीजें आती हैं सामने, ये देखा जाएगा। 4 बजे का इंतजार। अफजल जावेद हमारे साथ मौजूद हैं और ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद तारिक चौधरी भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। चौधरी साहब, बहुत अहम डेवलपमेंट, पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स से मुशावरत की बात हुई है आज। इस बज़ाहिर ऐसा लगता है और यकीनन ऐसा लगता है कि आज इस फैसले को, इस केस को कंक्लूड होना है और जो सियासी सिमत है इलेक्शन के हवाले से वो क्या होगी और जो कोई भी फैसला होगा फिर किसी के लिए कोई तावील जो है वो नहीं रहती कि जनाब पैसे नहीं है या सिक्योरिटी का मसला है या अदालती अमला नहीं है, फिर मिनोअन उसको तस्लीम करना होगा। तो ये एक अच्छी डेवलपमेंट आप कहेंगे पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स की, सियासी लीडरशिप को ऑन बोर्ड लेने की? देखिए, मैं एक मरतबा फिर बड़े मुद्दबाना अंदाज में अर्ज करूंगा कि जो इंतखाबात का इनेकाद है उसका तरीकाकार बिल्कुल वाज़ेह है। कोर्ट ये कह रही है, चीफ जस्टिस साहब ये कह रहे हैं कि वो आज फैसला सुना देंगे, लेकिन साथ उन्होंने एक मरतबा फिर जो है बाल जो है वो सियासी जमातों की कोर्ट में डाल दी है। अब मुझे एक बात बहुत अदना सा नाक़िस सा इल्म है, उसके मुताबिक मुझे ये समझ नहीं आ रही कि ये फैसला क्या सियासी जमातों ने करना है कि इलेक्शन कब होगा। अगर तो सियासी जमातों ने करना है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने या मुस्लिम लीग नून ने या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, तो ये तो आईने पाकिस्तान में कहीं नहीं लिखा। लगता यूँ है बड़े मुद्दबाना अंदाज में एक मरतबा फिर के मामले को आइन और कानून की बजाय पंचायती तरीके से, जिस तरह कहता है कि दरमियाना हल निकाल लें, उस तरीके से कोई हल निकालने की कोशिश की जा रही है। तो मुझे लगता ये है कि जो इलेक्शन जो चीफ जस्टिस साहब ने हुक्म दिया है सियासी जमातों के सरबराहों को, अब क्या आधे घंटे बाद ये लाजिम है कि जो नुमाइंदे सब मौजूद हैं सियासी जमातों के, वो अपने अपनी सियासी जमात के सरबराह से रब्ता करने में कामयाब हो जाएं और रब्ता करने के बाद आधे घंटे के अंदर उससे मशावरत भी कर लें और मशावरत करके वो आके चीफ जस्टिस साहब को बता दें कि हमारी सियासी जमात के सरबराह ने ये मौका पेश किया है। तो अच्छा तारिक चौधरी, ये बताइएगा, आपने कहा कि बीच का रास्ता निकालने को समात का रुख जो है वो इस तरफ जा रहा है, आप क्या समझते हैं कि बीच का रास्ता क्या निकल सकता है? देखिए, ये तो अभी जो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के रिमार्क्स मेरे सामने, उन्होंने कहा कि कुछ आप लोग आगे जाएं और कुछ लोग जो है दीगर फ्रीक आगे आएं और पीछे आएं, तो उसके बाद आपको फैसला कर लें। यानी उन्होंने ये कहा है कि सियासी जमातें आपस में फैसला करें और आपस में फैसला करके कोई बात करें। अगर फर्ज करें सियासी जमातें ये फैसला कर भी लें तो फिर भी तो या तो गवर्नर पंजाब ने और गवर्नर केपी ने फैसला करना है, तारीख देनी है, या फिर ये कि अगर ये साबित हो जाए कि बाकी ये सदर साहब का काम है तो सदर साहब तारीख देंगे। तारीख तो फिर भी उसी आईनी फोरम ने देनी है जो आईने पाकिस्तान में लिखा हुआ है। इलेक्शन कमीशन के बारे में बार बार गुफ्तगू हो रही है। मैं अपनी बड़ी आजिज़ाना हम्बल रिक्वेस्ट ये करूंगा कि इलेक्शन कमीशन का काम कंडक्ट करना है, कंडक्ट करना है इलेक्शन को, इलेक्शन का इनेकाद कराना है, इलेक्शन का इंतजाम करना है। उसको तारीख जो है वो एक और फोरम ने देनी है। पाकिस्तान के आइन के मुताबिक जब आम इंतखाबात होते हैं तो उसका तरीकाकार थोड़ा मुख्तलिफ है, अगर ज़िमनी इंतखाबात होते हैं तो उसका तरीकाकार थोड़ा मुख्तलिफ है। मसलन कौमी असम्बली की 70 सीटें खाली हुई तो इलेक्शन कमीशन ने फौरी तौर पर 16 मार्च और 20 मार्च को ज़िमनी इंतखाबात का ऐलान कर दिया। लेकिन जब पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की 2 असम्बलियाँ टूटी हैं, डिसॉल्व हुई हैं, उसके बाद आने पाकिस्तान में तो गवर्नर साहब के पास इख्तियार है कि वो तारीख दें। तो अगर गवर्नर ने तारीख भी दी तो फिर इस पे गवर्नर साहब के नुमाइंदों से बात करनी चाहिए थी।
اب آج کی ساری بحث و مباحثے کے بعد، ساری گفتگو کے بعد ایک مرتبہ پھر انہوں نے کہا ہے کہ جائیں گے سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں سے بات کریں. اس کا مطلب یہ ہے کہ چیف جسٹس صاحب یا جو ان کے معزز جج شامل ہیں اس بینچ میں نہایت مؤدبانہ انداز میں، ان کو بھی کہیں کوئی لگتا ہے کہ کوئی کنفیوژن آئین پاکستان میں یا طریقہ کار میں کہیں ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ لوگ سیاسی جماعتیں اپنے باہمی مشاورت سے کوئی راستہ نکال لیں. اب وہ راستہ جو ہے اس کو کتنا آئینی ہوگا، کتنا پنچایتی ہوگا، کتنا مشاورتی ہوگا، اس کے بارے میں پھر وکلا ہی جو ہے وہ کوئی تشریح کر سکتے ہیں. آدھے گھنٹے کا انتظار کر لیتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ کیا کہتے ہیں. لیکن ابھی مجھے لگتا یوں ہے، میں ایک اندازہ لگا سکتا ہوں کہ ہو سکتا ہے کچھ سیاسی جماعتیں اپنے قائدین سے مشورہ کرنے میں کامیاب ہو جائیں، اور ہو سکتا ہے کچھ کو رابطہ کرنے میں ناکامی ہو. یاسر، بظاہر بڑا مشکل ٹاسک لگتا ہے کہ آدھے گھنٹے کے اندر سیاسی جماعتیں جو ہیں ان کے قائدین سے رابطہ بھی ہو جائے اور اس کے اوپر مشاورت بھی کر لی جائے. اور پھر جب ہم سیاسی جماعتوں کی بات کرتے ہیں تو اس میں ایک اسٹیک ہولڈر جو ہے وہ بڑی اسٹیک ہولڈر پاکستان تحریک انصاف بھی ہے. اور پھر جس سیاسی بالیدگی کی بات کی جا رہی ہے، سیاسی کنسنسس کی بات کی جا رہی ہے، اگر وہ ہوتا تو معاملات یہاں تک پہنچتے ہی نہیں، اس نہج پر آتے ہی نہیں. تو مشکلات ابھی بھی ہوں گی پھر. جی، بات اگر تحریک انصاف کی تو ان کی طرف سے تو مکمل طور پہ جیسے فواد چودھری ہیں اور جو دیگر رہنما ہیں وقتاً فوقتاً ادھر آتے رہے، ان سے ہماری بات چیت ہوتی رہی، وہ تو مکمل طور پہ تیار ہیں. وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ فوری طور پہ تاریخ دی جائے اور اس کے مطابق جو ہے الیکشن کروائے جائیں. اور یہی سپریم کورٹ کی طرف سے بھی اب یہ کہا جا رہا ہے کہ اب ہم نے تعین اس چیز کا کرنا ہے کہ الیکشن کی تاریخ دینا کب کس وقت الیکشن شیڈول ہوں گے، یہ کس کا کام ہے، یہ اب سپریم کورٹ نے تعین کرنا ہے. جہاں تک سیاسی جماعتوں سے مشاورت کا معاملہ ہے تو سپریم کورٹ یا کوئی ادارہ ان سے پابند نہیں ہے کہ الیکشن کی جو ڈیٹ ہے وہ ان سے پوچھی جائے. لیکن سپریم کورٹ کی طرف سے جو معزز ججز ہیں ان کی طرف سے یہ کہا گیا کہ جو بعد میں کیسز ہیں یا جو اس طرح کے کیس مختلف کیسز یہ کرتے ہیں، یا یہی اگر ہم نے اپنا فیصلہ سنا دیا تو یہ مختلف کیسز کی طرف جو ہے وہ معاملہ بڑھے گا. تو ان ساری چیزوں سے ایک ہٹنے کے لیے، سیاسی مشاورت کو ایک طرف رکھنے کے لیے تو سپریم کورٹ نے جو جس طرح طارق چودھری صاحب فرما رہے تھے کہ جو ایک درمیانی راستہ جو ہے وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ سیاسی جماعتیں بھی ایک پلیٹ فارم پہ ہوں، تمام ادارے بھی ایک پلیٹ فارم پہ ہوں، اور الیکشن جو تاریخ ہے 7 دن، کیونکہ جو یہ اسمبلیاں تحلیل ہوتی ہیں اس کے 7 دن کے اندر جو الیکشن ٹھیک ہے. یاسر، آپ بھی ہمارے ساتھ ہی رہی گا. دوسری جانب عاصمت شرازی نے ہمیں جوائن کیا. عاصمت شرازی، آج کی سماعت کا کہا جا رہا ہے کہ 4 بجے تک فیصلہ سنا دیا جائے گا. آپ کو کیا لگتا ہے جس طریقے سے دلائل ہو رہے ہیں یا جس طریقے سے بات کی جا رہی ہے تمام سیاسی جماعتوں کے وکلا جو وہاں پر موجود ہیں، ان سے یہ نظر آ رہا ہے کہ عدالت کہہ رہی ہے کہ بیچ کا راستہ نکالیں، آپ کو لگتا ہے کہ کوئی بیچ کا راستہ نکل سکے گا؟ جی، مجھے تو یہی لگتا ہے کہ تحریک انصاف کو ایک موقع مل سکتا ہے اس معاملے سے کہ وہ پارلیمنٹ میں واپس آئیں، اور جو ان کے استعفے منظور ہوئے ہیں جس کے اوپر آلریڈی معاملہ جو ہے وہ کورٹ میں ہے، اور اسی طرح سے سپریم کورٹ بھی کئی بار کہہ چکی ہے، تو ہو سکتا ہے ایک یہ راستہ نکلا ہے کہ تحریک انصاف واپس پارلیمان میں آ جائے، اور اس معاملے سے جو ہے وہ جو بھی ترامیم جو کہ فواد چودھری صاحب نے کہی بھی ہیں کہ ہم ترامیم بھی کر سکتے ہیں، تو یہ ایک راستہ مجھے لگتا ہے کہ جس میں نکل آئے گا. یعنی پورے کے پورے معاملے کو پارلیمان میں آ کے ڈسکس کیا جائے، اس پلیٹ فارم پہ اس کو حل کیا جائے. بالکل ہونا بھی یہی چاہیے تھا عمران. ہم بہت عرصے سے یہی بات کرتے ہیں کہ یہ ایک سیاسی معاملہ تھا، اس کا کوئی تعلق عدالت سے نہیں تھا، اور کاش کی عمران خان صاحب پہلے بیٹھ جاتے اور ملاقات پر زور دے. مگر آپ نے دیکھا وہ بار بار یہ کہتے تھے انتخابات کی تاریخ سے. پہلے تو یہ جواز نہیں بنتا کہ پہلے انتخابات وقت سے کیوں ہوں، کیونکہ قومی اسمبلی جو ہے وہ آلریڈی اپنی جگہ پہ موجود ہے، اور اسی طرح سے صوبائی اسمبلیاں جو ہیں وہ خود عمران خان صاحب نے توڑی ہیں. اس لیے نہیں کہ کسی عامر نے توڑی ہیں، کسی ڈکٹیٹر نے توڑی ہیں، بلکہ انہوں نے صرف اس لیے توڑی ہے کہ انتخابات ان کو پہلے مل جائے. ابھی ان کی خواہش ہے کہ ان کو انتخاب پہلے ملے، لیکن اس کی قانونی حیثیت اور اس کو نے چیلنج کیا ہے، اس سے بات کی ہے، اس کو ضرور جواب کی. اس بات کا جواب کیا ہوگا کہ اگر عمران خان صاحب واپس آ جائیں پارلیمنٹ کے اندر اور اس کے بعد پھر دوبارہ استعفے دے کے چلے جائیں. ابھی بھی 7 سیٹوں سے وہ منتخب ہو چکے ہیں لیکن وہ پارلیمان میں واپس نہیں آئے تھے. تو اصل ڈیڈ لاک ہے وہ تو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ہے کہ وہ بات چیت کرنے کو تیار نہیں ہے، وہ بات کرنے کو تیار نہیں ہے، وہ مذاکرات کرنے کو تیار نہیں ہے، وہ پولیٹیکل لیڈرشپ کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہے. تو اب جب کورٹ نے کہا ہے تو ہو سکتا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ ان سے ملیں. لیکن کیا ہی اچھا ہوتا کہ اس سے پہلے عمران خان صاحب تمام پولیٹیکل لیڈرز کے ساتھ بیٹھتے، ملتے، بات کرتے. وہ تو ایک جو دہشت گردی کے اوپر اے پی سی تھی، آپ کو یاد ہوگا، اس کے اوپر بھی انہوں نے بات کرنے سے انکار کیا تھا، جانے سے انکار کیا تھا.
تو ایسی صورت میں پولیٹیکل سسٹم ایک ڈیڈ لاک کا شکار ہوا اور اس میں جو ہے وہ انٹروین کیا عدالت نے، وہ بھی ایک طریقہ۔ لیکن چلیں یہاں پہ ایک پیٹرنیج آئی معزز عطیہ، اور اگر درمیان کا راستہ یہ نکل رہا ہے تو پھر دیر آیت درست آیت چیزیں بہتری کی جانب جا سکتی ہیں۔ میں تو یہ نہیں کہتی کہ یہ بہتری کی طرف ابھی بھی جا سکتی ہیں، یہ چاہ رہی ہیں، کیونکہ اتنا جو ڈیلے ہوا ہے اور اتنی چیزوں کے اوپر جو ایک ڈیڈ لاک ہے اس نے پاکستان کے سیاسی نظام کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا ہے، پاکستان کے آئین کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا ہے۔ آپ دیکھیے 63A کی جو تشریح ہوئی ہے عدالت کی طرف سے، وہ اس نے اس بحران کو جنم دیا ہے، اس نے بہت سارے بحرانوں کو جنم دیا ہے، اور یہ اس لیے ہوا کیونکہ سیاسی جماعتیں اپنا معاملہ جو تھا وہ حل نہیں کر پائی، اور اس ڈیڈ لاک کا ذمہ داری بھی صرف اور صرف تحریک انصاف کے اوپر ہے، کیونکہ وہ بات کرنے کو تیار نہیں تھے، وہ تحریک عدم اعتماد پہ ووٹ ڈالنے کو تیار نہیں تھے۔ پھر جب وہ تحریک عدم اعتماد کو نل اینڈ وائڈ قرار دیا، ایک ری رائٹ کیا گیا تحریری طور پر 63A کو، آپ نے دیکھا سپریم کورٹ نے، تو اس کے بعد سے یہ سارے مسائل جو ہیں انہوں نے جنم دیا۔ کبھی اسمبلی بحال ہوتی تھی، کبھی اسمبلی ڈیزالو ہوتی تھی، کبھی ووٹ نہیں ہوتا تھا، وہ کہتے تھے خان صاحب ہم ووٹ نہیں کروائیں گے، کبھی ووٹ کروانے پہنچ جاتے تھے، اچانک چلے جاتے تھے۔ تو یہ ایک پورے سسٹم کو مذاق بنایا گیا ہے، اس پورے آئینی نظام کو مذاق بنایا گیا ہے، اور معذرت کے ساتھ یہ آئینی مذاق جو ہے یہ سیاسی جماعتوں کو نہیں بنانا چاہیے جس طرح سے بنا ہے، اور اس کا چہرہ بھی جو ہے انفارچونیٹلی بڑی ذمہ داری اس کی عمران خان صاحب کے اوپر عائد ہوتی ہے، کیونکہ اگر یہ سب چیزیں اپنے آئین اور قانون کے مطابق چلتی رہتی ہیں اور ہر چیز کے اوپر جو ہے وہ بحران نہ بنتا، تو آج عدالت کو سیاسی جماعتوں کو نہ کہنا پڑتا کہ آپ آ کے بیٹھے، اور پھر جس طرح سے عدالت نے وہ موٹو لیا ہے وہ بھی ایک بہت بڑا۔ یہ جو پوائنٹ اٹھایا جا رہا ہے جس پہ کہا جا رہا ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ ایک پیج پر بیٹھ کر بات کریں اور پھر کوئی نتیجہ نکالیں، لیکن ماضی کی بھی اگر ہم تمام چیزیں اٹھا لیں تو چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کبھی ایک پیج پر نہیں بیٹھے اور نہ وہ ان کے ساتھ بیٹھنا پسند کرتے ہیں، لیکن آج بھی اگر اسی طریقے کا سینیریو جنریٹ ہوتا ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ عدالت پہ کوئی پریشر ہوگا؟ دیکھیے عدالت اس بات کو یقینی بنائے کہ عمران خان صاحب سیاسی لیڈرشپ کے ساتھ بیٹھے تھے، اور جیسے آج عدالت نے کہا ہے کہ وہ تھوڑا سا پیچھے ہٹے ہیں تحریک انصاف اپنی پوزیشن سے، کیونکہ اس وقت سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ اگر فوری انتخابات ہوتے ہیں صوبائی اسمبلیوں کی، تو اس کا مطلب یہ کہ دو صوبوں کے اندر کوئی ایک حکومت یا کسی ایک جماعت کی جو ہے وہ برسر اقتدار آئے گی، اس جماعت کے ہوتے ہوئے جنرل الیکشن کیسے ہوں گے، وہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہے، کیونکہ دوسری جماعتیں اگر کوئی جماعت جیت جائے گی، کوئی بھی فرض یا نون جیتی ہے، پیپلز پارٹی جیتی ہے یا PTI جیت جاتی ہے، تو دوسری جماعت اس کو تسلیم نہیں کرے گی، تو پھر ہم کہاں کھڑے ہوں گے، کون سے ڈیڈ لاک ہوگا۔ لہٰذا یہ ہو سکتا ہے کہ یہ انتخابات جو ہیں وہ آگے لے جائے گئے صوبائی اسمبلیوں کے، اور اس کے لیے پارلیمنٹ ترمیم کرے۔ ایسا نہیں ہے کہ پارلیمنٹ جو ہے وہ پھر سیاسی جماعتیں اپنی مرضی سے کچھ کر لیں یا کورٹ کے احکامات پہ چلے، اس کے لیے پارلیمنٹ ترمیم کرے، اور پارلیمنٹ کی ترمیم کے لیے PTI کا ہونا ضروری ہے، اور PTI واپس پارلیمنٹ میں جتنی جا سکتی ہے، جو استعفے منظور ہو گئے، جو نہیں ہوئے ہیں وہ واپس جائے اور وہاں پہ جا کے اپنا لیڈر آف دی اپوزیشن بنائے، اور PDM جماعتوں کو بھی ان کو پھر ایکسیپٹ کرنا پڑے گا، اور یوں یہ سسٹم آگے بڑھ سکتا ہے۔ لیکن اگر عمران خان صاحب نہیں جاتے اور وہ دوبارہ سے ڈیڈ لاک ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں بات نہیں کرتا، آپ سیکنڈ ٹیئر سے بات کریں، جیسے وہ پہلے کہتے رہے کہ سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ ہے اس سے بات کریں، تو مجھے بتائیے جب ایک لیڈر جو ہے وہ خود ہی بات کرنے کو تیار نہیں ہوگا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ سسٹم سے خود کو آؤٹ کر رہے ہیں، اور اگر وہ سسٹم سے خود کو آؤٹ کر رہے ہیں اور اپنی جگہ کسی جماعت اپنے ہی لیڈر کو کسی کو دے رہے ہیں، تو پھر اس کے پاس پورا اختیار ہونا چاہیے کہ وہ فیصلہ کرے۔ ایسا نہیں ہو کہ پرویز الہی صاحب کو زبردستی کہا جائے کہ اسمبلی توڑو، شاہ محمود قریشی صاحب کو زبردستی کہا جائے کہ آپ میٹنگ سے اٹھ کے آ جاؤ، جو کہ پہلے ہوتا رہا۔ آپ نے یاد ہے آپ کو جنرل باجوہ کی جب ایکسٹینشن کا معاملہ تھا اور لیجسلیشن ہونی تھی، اس میں کیا ہوا تھا؟ SMQ جو ہے وہ شاید قریشی صاحب جو تھے وہ کر رہے تھے مذاکرات، اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ انہوں نے کس طرح سے ان کو پھر بار بار کہا، اور پھر اسٹوری جو تھی وہ ساری ٹھیک۔ آپ کی تھاٹس کو یہ جو اس وقت بات ہوئی کہ ہو سکتا ہے ممکنہ طور پر صورتحال جو ہے وہ پارلیمان میں جائے گی، اس کے اوپر ہم مزید بات کریں گے، اور اس وقت ناظرین آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد